मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा बाप जी की तारीफ़ करते हैं, क्योंकि वही हमद और तारीफ़ के लायक है। उसके सिवा कोई खुदा नहीं। ऐ खुदा के लोगों, खुदा को मुबारक कहो, उसकी तारीफ़ में आवाज़ बुलंद करो। वही हमारी जान को ज़िंदा रखता है, वही हमारे पाँव को फिसलने नहीं देता, वही अपनी शफ़क़त से और अपनी मोहब्बत से हमें भरता रहता है, क्योंकि मेरे खुदा की शफ़क़त अबदी है। हालेलुया। वही मेरा ज़िंदा खुदावन जो हमें हमेशा हमारे साथ रहता है, वो जो हमें बचाता है। खुदा का ज़िंदा कलाम दौलत, इज़्ज़त और हयात और खुदा के खौफ और फ़रोख्तनी का अजर है। आमीन। यही खुदा हमें हर चीज़ से नवाजता है, हमें दौलत देता है, हमें इज़्ज़त बख्शता है, हमें ज़िंदगी देता है, और उसका खौफ जो है, और उसके खौफ में जब तक हम चलते रहेंगे वो सब कुछ हमें देगा। जिस तरह अबार की किताब में लिखा है उसके 26 बाब में, और मैं तुम पर नज़र अनायत रखूँगा और तुमको बरमंद करूँगा और बढ़ाऊँगा। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरा खुदा वादा करता है कि वो हम पर अपनी नज़र रखेगा और हमें बहुत बढ़ाएगा, हमें कामयाब करेगा, हमें फ़तेयाब करेगा। और जो खुदा का कलाम कहता है और लिखा है, और जो मेरा अहद तुम्हारे साथ है मैं उसे पूरा करूँगा। प्रेज़ द लॉर्ड। ये खुदा के वादे हैं कि जो खुदा ने हमारे साथ अहद बांधे हैं, जो वादे किए हैं, खुदा कहते हैं कि मैं उसे पूरा करूँगा, क्योंकि खुदा वादे पूरे करने में कुदरत रखते हैं। लेकिन जो खुदा बाप की बात को नहीं सुनते, खुदा बाप के पाक हुक्मों को नहीं मानते, खुदा बाप की पाक मर्ज़ी पे नहीं चलते, तो खुदा ने क्या कहा है? अगर हम देखें कलाम में लिखा है, ऐ बनी इसराइल खुदा का कलाम सुन, क्योंकि इस मुल्क के रहने वालों से खुदा का झगड़ा है, क्योंकि ये मुल्क रास्ती और शफ़क़त और खुदा की आशनाई से खाली है, खुदा की मोहब्बत से खाली है। क्योंकि खुदा ने हमसे ऐसी मोहब्बत की कि अपना इकलौता बेटा हम सब के लिए बख्श दिया। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा की मोहब्बत लाजवाल है, और खुदा क्या चाहते हैं कि हम सिर्फ़ खुदा की हुक्मों को मानें, उसकी मर्ज़ी पे चलें। जो इस कलाम को नहीं मानते, जो कलाम पर नहीं चलते, इसलिए खुदा कहता है कि वो अदम मार्फत से हलाक हुए, क्योंकि उन्होंने मार्फत को रद्द किया, उन्होंने खुदा के हुक्मों को नहीं माना, उन्होंने खुदा की मर्ज़ी पे नहीं चले। इसलिए खुदा कहता है कि मैं भी उनकी औलादों पर रहम नहीं करूँगा। वो भी कहते हैं मैं कुछ नहीं करूँगा, क्योंकि मेरा और आपका खुदा वादों का सच्चा खुदा है, वो मालिक है, वो खालिक है। इसलिए वो बार बार हमें हुक्म देते हैं। इस्तिश्ना उसका अगर हम देखें 8वां बाब उसकी 6 में भी लिखा है, उसकी 19-20 भी मैं आपके लिए पढ़ूंगी। सो तू खुदावंद अपने खुदा की राह पर चलने और उसका खौफ मानने के लिए उसके हुक्मों पर अमल करना। और अगर तू कभी खुदावंद अपने खुदा को भूले और अपने महबूदों का पहरवा बनकर उसकी इबादत करे और परस्तिश करे, तो मैं आज के दिन तुमको आगाह कर देता हूँ कि तुम ज़रूर ही नेस्त और नबूत हो जाओगे, और कौमों को खुदावन तुम्हारे खुदा सामने हलाक करने को है। वो कहता है मैं सारी कौमों को हलाक कर दूंगा, मैं सब कुछ ख़त्म कर दूंगा, मैं सब कुछ भस्म कर दूंगा। और इसी तरह तुम भी खुदावंद अपने खुदा की बात ना मानने के सबब से हलाक हो जाओगे। खुदा कहता है इसी सबब से तुम भी हलाक किए जाओगे, क्योंकि खुदा के हुक्मों को नहीं मानते, खुदा की मर्ज़ी पे नहीं चलते। जिस तरह हम खुदा के हुक्मों को नहीं मानेंगे, उसकी पाक मर्ज़ी पे नहीं चलेंगे, उसके वादों पे नहीं चलेंगे, तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। हाँ, लेकिन खुदा ने जो 5वां हम देखते हैं वादा किया है कि अपने माँ बाप की इज़्ज़त करना, और उसके साथ खुदा ने वादा किया है कि वो हमें लंबी ज़िंदगी देगा, नजात देगा और उम्र की दराज़ी से आसूदा करेगा। प्रेज़ द लॉर्ड। ये खुदा के वादे हैं, इसलिए हमने खुदा की मर्ज़ी पे चलना है, खुदा के कलाम के मुताबिक चलना है। अगर नहीं चलेंगे तो इमसाल 20:20 में है कि जो अपने बाप या अपनी माँ पर लानत करता है उसका चिराग गहरी तारीकी में बुझाया जाएगा। जो बच्चे अपने माँ बाप की
پر ظلم کرتے ہیں، لعنت کرتے ہیں، خدا کا کلام کہتا ہے ان کے چراغ، ان کے بچے مار دیے جائیں گے، ختم کر دیے جائیں گے۔ اس لیے خدا کا کلام ہمیں یہی آگاہی دیتا ہے کہ اپنے ماں باپ سے محبت کریں، اور خدا نے ہمیں چل کر سکھایا، کیونکہ یسوع ہمارا خداوند فرماتا ہے جو تم پر لعنت کرے ان کے لیے دعا چاہو۔ ہم دیکھتے ہیں ہم مسیح ہیں، اس لیے متی کی انجیل اس کا 5واں باب اس کی 44 میں لکھا ہے ہم لعنت نہیں کرتے۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ اپنے دشمن سے محبت رکھو اور ستانے والوں کے لیے دعا کرو، بلکہ برکت کی دعا کرو۔ پریز دی لارڈ۔ یہ میرا اور آپ کا خدا ہے جو ہمیں محبت کرنا سکھاتے ہیں، اور ہمیں کیا کرتے ہیں، بتاتے ہیں کہ ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں۔ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ جو میرے ساتھ چلے گا، جو میری مرضی پہ چلے گا، وہی میرا بیٹا، وہی میری بیٹی ہوگی۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں یعقوب 10 باب میں کس طرح یعقوب اپنی مشکلوں سے، پریشانیوں سے تنگ آ کر خدا سے گلہ کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میری روح میری زندگی سے بیزار ہے، تو وہ کہتا ہے کہ میں ایسی جگہ جا رہا ہوں جہاں تاریکی ہے۔ اگر ہم 21 آیات کو دیکھیں، اس سے پہلے کہ میں وہاں جاؤں جہاں سے پھر نہ لوٹوں گا، یعنی تاریکی اور موت اور سائے کی سرزمین کو، جو گہری تاریکی کی سرزمین ہے، جو خود تاریکی ہے، وہاں موت کا سایہ ہے۔ یہ قبر کا وہ گھپ اندھیرے کی بات کر رہا ہے، لیکن جب ہم خدا میں چلیں گے، جب ہم خدا کی پاک مرضی کے مطابق چلیں گے، تو مکاشوہ 22واں باب اس کی 5 آیات میں آپ کے لیے پڑھتی ہوں، اور پھر رات نہ ہوگی اور وہ چراغ اور سورج کی روشنی کے محتاج نہ ہوں گے، کیونکہ خدا ان کو روشن کرے گا اور وہ ابدالآباد بادشاہی کریں گے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ اور یہ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم خدا کو دیکھنے والے بنیں گے، کیونکہ کلام بتا رہا ہے اس کی 12-14 میں کہ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں، اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ مبارک ہیں وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں، کیونکہ زندگی کے درخت کے پاس آئیں گے اور اختیار پائیں گے، اور ان دروازوں سے شہر میں داخل ہوں گے۔ آمین۔ مبارک ہیں جو گناہوں سے دور رہتے ہیں اور اپنی پوشاک کو خراب نہیں کرتے، اپنی پوشاک کو گندا نہیں کرتے۔ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ وہاں کیا ہوگی، روشنی ہوگی، اور زندگی کا درخت ہوگا، ہمیشہ کی زندگی ہوگی۔ پریز دی لارڈ۔ اس طرح خدا کہتا ہے کہ وہ لوگ اس بادشاہی میں کبھی داخل نہیں ہوں گے، جس طرح ہم دیکھیں مکاشوہ اس کا 21واں باب اس کی 8 آیات میں، مگر بزدل اور بے ایمان اور گھلونے لوگ اور خونی اور حرام کار، جادوگر اور بت پرست اور سب جھوٹوں کا حصہ آگ اور گندھک سے جلنے والی جھیل میں ہوگا۔ یہ دوسری موت ہے۔ ہمیں ان اندھیروں سے بچنے کے لیے، ہمیں ان مشکلوں سے بچنے کے لیے خدا کے نزدیک جانا ہے۔ جس طرح خداوند فرماتے ہیں میرے نزدیک آ تو میں تیرے نزدیک آؤں گا۔ خدا خود فرماتے ہیں زبور 18 اس کی 6 میں کہ اپنی مصیبت میں میں نے خداوند کو پکارا اور اپنے خدا سے فریاد کی، اس نے اپنی ہیکل میں سے میری آواز سنی اور میری فریاد جو اس کے حضور تھی اس کے کانوں میں پہنچی۔ پریز دی لارڈ۔ ہمیں خدا کا زندہ کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ جو کچھ تم نے اچھی چیزیں پانی ہیں، ہمیں کیا کرنا، خدا کی حضوری میں آنا ہے۔ جب ہم اس کے نزدیک آئیں گے تو وہ ہمیں ہر اچھی رحمت سے، ہر برکت سے نوازے گا۔ پریز دی لارڈ۔ آئے ہم سب کے لیے دعا کریں کہ خدا کا یہ زندہ کلام ہماری زندگی میں کام کرے۔ پریز دی لارڈ۔ آئے ہم سب کے لیے دعا کریں کہ جتنے بھی بیمار ہیں وہ شفا پائیں، کیونکہ خداوند کہتے ہیں میں تیرا شافی ہوں اور میں ہی تجھے شفا دوں گا۔ اور جس گھر میں بد سلوکی ہے، محبت نہیں، خدا کے کلام کو، اس کی محبت کو مانگے تاکہ وہ اس محبت میں چلیں اور خدا کے حکموں کو مان کر ان کے گھر میں اطمینان اور تسلی ہو۔ تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں، کبھی کوئی کمی اور کبھی کمزوری نہ ہو، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔